तुम किसी का घर जला देने से पहले सोचना, आग जब भड़केगी तो अपना भी घर जल जाएगा। आवाज और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों, सलामती हो आप पर। यह कहानी मुझे मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर मौसूल हुई और मैं इसे मामूली सी तरमीम के बाद आप सबके साथ शेयर करने जा रहा हूं। इस कहानी में एक बहुत बड़ा पैगाम छुपा हुआ है। अगर समझ में आ जाए तो इसकी रोशनी में अपनी जिंदगी को आसान कर लीजिएगा। उजैर साहब, मेरा नाम हारून खान है और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के एक गांव से है। मैं गुज़िश्ता कई साल से कनाडा में रहाइश पजीर हूं और यहां खुदा ने मुझे इज्जत, दौलत, शोहरत हर चीज से नवाज रखा है। मेरी उम्र इस वक्त 50 साल है। आज से 33 साल पहले जब मैं 17 साल का था, मैं अपना मुल्क छोड़कर यहां आ गया था। यहां आकर मैंने बहुत पैसा कमाया, लव मैरिज की जो आज तक कायम है। मेरी बीवी मेरी मोहब्बत भी है और मेरी दोस्त भी। शादी के 2 साल बाद खुदा ने हमें औलाद की नेमत से नवाजा और हमारे घर में एक चांद सा बेटा पैदा हुआ। हम बहुत खुश थे। बेटा बड़ा हुआ, स्कूल जाने लगा, पढ़ाई में बहुत लायक था और खेलों में स्विमिंग का चैंपियन था। यहां बच्चों को अपना प्रोफेशन चुनने की पूरी आजादी है और वो अपनी मर्जी से जिस शोबे में जाना चाहें, कोई रोक टोक नहीं होती। मेरे बेटे ने सिर्फ 15 साल की उम्र में तैराकी के जूनियर मुकाबलों में गोल्ड मेडल हासिल किया। सच पूछें तो मैं नहीं चाहता था कि मेरा बेटा तैराक बने और पानी के करीब जाए, मगर मैं चाहते हुए भी कभी उसे रोक ना पाया। हर वक्त मेरे दिल में एक अनजाना सा खौफ रहता था और फिर एक दिन मेरा यह डर सच साबित हुआ जब तैराकी के दौरान अचानक हरकतें कल्ब बंद हो जाने से मेरा बेटा सिर्फ 15 साल की उम्र में हमें छोड़कर हमेशा के लिए चला गया। अकलौती औलाद की मौत का दुख क्या होता है यह मैं अल्फाज में बता नहीं सकता। वो बिल्कुल सेहतमंद था, उसकी अचानक मौत ने हम पर सख्ता तारी कर दिया। वो कहा करता था, पापा पानी मुझे अपनी तरफ खींचता है, मैं वर्ल्ड चैंपियन बनकर दिखाऊंगा। और फिर पानी ने वाकई उसे अपनी तरफ खींच लिया। यहां के डॉक्टर्स ने बताया उसका दिल अचानक बंद हो गया, मगर मैं जानता हूं ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरा बेटा हरकतें कल्ब बंद होने से नहीं मरा, बल्कि उसकी मौत का जिम्मेदार मैं हूं। मैंने ये बात आज तक किसी को नहीं बताई। ये राज आज तक मेरे सीने में दफन रहा, मगर आज मैं चाहता हूं आपकी वसातत से मैं इस राज से पर्दा उठाऊं। आखिर कब तक इस बोझ को लेकर जिंदा रहूं? इसलिए आज मैं वो सच आपको बताता हूं जिसने मुझसे मेरा अकलौता बेटा छीन लिया। कनाडा आने से पहले मैं अपने गांव में रहता था। हमारा ज्वाइंट फैमिली सिस्टम था जिसमें मेरे वालिद और उनके 2 भाई, मेरे चचा और उनके बच्चे इकट्ठे एक ही बड़े से घर में रहते थे। गर्मियों के दिनों में हम अक्सर दरिया पर नहाने जाते थे जो कि हमारे घर के बिल्कुल करीब ही था। हमारी फैमिली के बल्कि हमारे गांव के सभी अफराद बहुत अच्छे तैराक माने जाते थे। मैं और मेरे चचा का बेटा अक्सर एक दूसरे को पिछाड़ने की कोशिश करते। हम दोनों यूं तो बहुत अच्छे दोस्त थे, भाइयों की तरह रहते थे, मगर जब बात तैराकी की आती तो भरपूर मुकाबला करते थे। उस दिन भी हम दोनों में कुछ अजीब सी बहस हुई थी। फिर हम दरिया की तरफ चल पड़े। हमने एक मुश्किल ट्रैक का इंतखाब किया ताकि यह पता चल सके कि कौन ज्यादा बेहतर तैराक है। दरिया के ऊपर एक पुल पर पहुंचकर हमने देखा पानी का बहाव बहुत तेज था। यह देखकर मेरे कजन ने मुझे कहा, हम यहां से छलांग नहीं लगाएंगे, नीचे पानी बहुत तेज है। मगर मैंने उसका मजाक बनाना शुरू कर दिया। बस इतना ही दम था तुम में, डर गए ना? हम यहां से पहले भी छलांग लगाकर दरिया अबूर कर चुके थे, इसलिए मुझे लग रहा था कि हम यह आसानी के साथ कर लेंगे। मगर मेरा कजन यहां से कूदने के हक में नहीं था। वो ऊपर खड़ा होकर पानी के बहाव का जायजा ले रहा था जब मैंने उसे पीछे से हल्का सा धक्का दिया और वो ऊपर से सीधा पानी में जा गिरा। मैं उसे गिरते हुए देख रहा था और हंसकर मैंने जोर से कहा, अब तुम्हारा डर उतर जाएगा, तुम दूसरी तरफ जाओ, मैं भी आ रहा हूं। मगर मैंने देखा वो पानी में गिरने के बाद दोबारा नजर नहीं आया। मैं कुछ देर तक उसके वापस उभरने का इंतजार करता रहा, मगर जब वो नजर ना आया तो मैं फौरन नीचे उतरा। पानी का बहाव बहुत तेज था, उसका कहीं नामो निशान तक नहीं था। मैंने जल्दी से घर पर खबर की। मेरे वालिद, चचा और गांव के बहुत से लोग आ गए। मेरे कजन को ढूंढा मगर वो ना मिला। मैंने ये बात किसी को नहीं बताई कि उसे ऊपर से धक्का मैंने दिया था, मगर यह बात मेरे दिल पर एक बहुत बड़ा बोझ बन गई। 2 दिन बाद मेरे कजन की लाश मिली। उसके सर पर जख्म था। ऊपर से गिरते वक्त उसका सर पानी के नीचे एक पत्थर से टकराया और शायद यही उसकी मौत की वजह बन गई। हमारे घर में शोक की कैफियत थी। लोग अफसोस के लिए आ रहे थे, मगर मैं तो एक अजीब ही कैफियत में जा चुका था। काश मैं उसे धक्का ना देता, काश मैं उसकी बात मान लेता, काश हम दरिया पर ही ना जाते। ऐसे बहुत से काश थे जो हथौड़े की तरह मेरे सर पर वार कर रहे थे।
یہ ایک ایسا راز تھا جو میں نے اپنے سینے میں دبا لیا اور کسی سے اس کا ذکر تک نہ کیا۔ کسی کو کیا بتاتا کہ میں نے اپنے کزن کو دھکا دے کر گرایا تھا؟ سب مجھے قصوروار قرار دیتے، مجھے میرے کزن کا قاتل سمجھا جاتا، اسی لیے میں چپ رہا۔ میں نے اپنے کزن کا آخری دیدار تک نہیں کیا، مجھے ڈر تھا مجھے دیکھ کر وہ اٹھ جائے گا اور سب کو بتا دے گا کہ میں نے اسے دھکا دے کر گرایا تھا۔ میں اس کا سامنا نہیں کر سکتا تھا۔ گھر میں کچھ دن بعد حالات نارمل ہونے لگے، مگر میرے دل کے حالات بگڑ چکے تھے۔ اپنے چچا کو دیکھتا تو مجھے اپنا آپ چوروں کی طرح لگتا۔ میں ہی تو اصل ذمہ دار تھا۔ میں خاموش رہنے لگا۔ گھر میں سب سمجھتے تھے کہ چونکہ میرا اپنے کزن سے بہت پیار تھا، اس لیے میں اس کی موت کا گہرا اثر لے چکا ہوں۔ بہرحال اس واقعے کے 2 سال بعد میرے ماموں جو کینیڈا سے آئے تھے، میرے والد کے کہنے پر مجھے اپنے ساتھ کینیڈا لے آئے۔ یہاں آ کر کچھ عرصہ بعد نارمل ہوتا چلا گیا اور زندگی کی تیز رفتاری میں کھو کر میں اس واقعے کو بھول گیا۔ میرا یہ خوف دوبارہ بیدار اس وقت ہوا جب میرے بیٹے نے تیراکی میں دلچسپی لینا شروع کی۔ میں نے اسے مختلف طریقوں سے روکنا چاہا، مگر وہ کہتا تھا پاپا پانی مجھے اپنی طرف کھینچتا ہے۔ میں اسے روک نہ پایا، اور آج میرا پرانا زخم پہلے سے کئی گنا شدت کے ساتھ دوبارہ ہرا ہو چکا ہے۔ جب سے بیٹا گیا ہے میں سو نہیں پایا۔ لوگوں کو لگتا ہے شاید بیٹے کی اچانک موت کا صدمہ ہے، مگر کوئی نہیں جانتا کہ میں خود کو اپنے بیٹے کا قاتل سمجھتا ہوں۔ اگر اس دن میں اپنے کزن کو دھکا دے کر نہ گراتا تو آج میرا بیٹا بھی پانی میں ڈوب کر نہ مرتا۔ عزیر صاحب، یہ زندگی واقعی مکافات عمل ہے۔ ہم وہی کاشت کرتے ہیں جو بیج ہم بوتے ہیں، وہی لوٹ کر ہمارے ساتھ ہوتا ہے جو ہم کسی کے ساتھ کرتے ہیں۔ جلد یا دیر سے مگر اسی دنیا میں ہمیں اپنی کرنی کا حساب دینا پڑتا ہے۔ نہ کسی کے ساتھ کی گئی نیکی ضائع ہوتی ہے اور نہ ہی برائی۔ ایک وقت آتا ہے جب ہمارا عمل لوٹ کر ہمارے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے، اور جب وہ دن آتا ہے اس دن ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اوپر والے کی انصاف کی چکی دیر سے چلتی ہے مگر بہت باریک پیستی ہے۔ میرے پرانے کاش پھر سے نئے ہو چکے ہیں۔ کاش میں اس دن اپنے کزن کو تیز پانی کے بہاؤ میں دھکا نہ دیتا۔ کاش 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 میں آج اپنی ساری دولت دے کر بھی اس کاش سے پیچھا چھڑا سکتا۔ عزیر صاحب، آج میں آپ کی وساطت سے اپنے دل کا کچھ بوجھ ہلکا کر رہا ہوں۔ میری سب سے اپیل ہے کہ خدا سے میری رہائی کے لیے دعا کریں۔ میں بہت تکلیف میں رہتا ہوں، ہر نماز کے بعد رو رو کر دعا کرتا ہوں، مگر میرے دل کو سکون نہیں ملتا۔ سکون کیسے ملے؟ کیا کبھی قاتل کو بھی سکون ملا ہے؟ عزیر صاحب، آپ سچ کہتے ہیں، کسی کا گھر اجاڑ کر جو اپنا گھر بساتے ہیں، ایک دن آتا ہے وہ خود بھی اجڑ جاتے ہیں۔ آپ بھی میرے لیے دعا کرنا، شاید آپ کی آواز میں دعا سن کر خدا مجھے رہائی دے دے۔ ہارون خان، کینیڈا۔ آواز اور تصویر کی دنیا کے دوستو، بے شک یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ انسان کا کیا ہوا عمل لوٹ کر واپس اس کے سامنے ضرور آتا ہے۔ کسی سے زندہ رہنے کا حق چھینو گے تو زندہ تم خود بھی نہ رہ پاؤ گے، جیتے جی مر جاؤ گے۔ کسی کی عزت پر حملہ کرو گے تو تمہاری عزت بھی محفوظ نہ رہے گی۔ کسی کے خلاف گندی زبان استعمال کرو گے، گالی دو گے تو تمہارے خلاف بھی گندی زبان استعمال ہوگی، تم بھی گالی کھاؤ گے۔ دوسروں کے گھروں میں آگ کے گولے پھینکو گے تو ایک دن تمہارا گھر بھی جل جائے گا۔ کسی کی گاڑی کو توڑ دو گے تو ایک دن تمہاری قیمتی چیز بھی ٹوٹ جائے گی۔ کسی کے گریبان پر ہاتھ ڈالو گے تو ایک دن تمہارا گریبان بھی پھٹ جائے گا۔ کسی کی ماں بہن اور بیٹی کی طرف بری نظر سے دیکھو گے تو ایک دن تمہاری ماں بہن اور بیٹی کی طرف بری نظر سے ضرور دیکھا جائے گا۔ اپنے ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرو گے، انہیں گھر سے نکالو گے تو ایک دن تمہاری اولاد بھی تمہارے ساتھ وہی سلوک کرے گی۔ کسی کے گھر کا چراغ بجھاؤ گے صاحب تو ایک دن خود بھی روشنی کو ترسو گے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ دوستو، اس کہانی کو سن کر اگر آپ ہارون خان سے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں لکھیں، وہ آپ کے لکھے ہوئے کمنٹس کو پڑھ لیں گے۔ اس کہانی سے اگر آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہے تو اس پیغام کو شیئر کر کے دوسروں تک بھی پہنچائیں، اور اگر آپ بھی اپنی بات یا کہانی مجھ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو مجھے انسٹاگرام پر فالو کر کے میسج کریں۔ میری انسٹاگرام آئی ڈی ہے عزیر رشید 103، UZAIRRASHID 103۔ انسٹاگرام پر آپ کے ہر میسج کو پڑھ کر اس کا جواب میں خود دیتا ہوں، آپ کا منتظر رہوں گا۔ دوستو،
اپنا خیال تو سب رکھتے ہیں، آپ ان کا بھی خیال رکھا کریں جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ اس کے ساتھ ہی ظاہر رشید کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہو آپ سب کا حامی و ناصر، اللہ آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ اللہ حافظ۔